अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 9 नवंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में बड़ी हलचल शुरू हो चुकी है। इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान के अंदर मकबूल तरीन लीडर हैं। इमरान खान अगर इलेक्शन आज हो जाएं तो इमरान खान इलेक्शन में 80% नशिस्तें जीत जाएंगे। उनकी मकबूलियत का इस वक्त जो पारा है वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर के अंदर बुलंद है। यही वो बुनियादी वजह है कि इंपोर्टेड हुकूमत इलेक्शन कराने से डरती है, इलेक्शन से भागती है। और यही वो बुनियादी वजह है कि इमरान खान को कुचलने के लिए तमाम के तमाम गद्दार इकट्ठे हो चुके हैं। और यही वो बुनियादी सबब है कि जिसकी वजह से इमरान खान को रास्ते से हटाना ज़रूरी है। अब नाज़रीन किराम, ज़ाहिरन ये कहा जा रहा है कि नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई फड्डा हो गया है और उस फड्डे के हवाले से बताया जा रहा है कि परवेज़ रशीद की जो मुबैना तौर पर नामुनासिब वीडियो है, जो गैर अखलाकी वीडियो है, वो रिलीज़ करवाना और इसी तरह से ख्वाजा साद रफ़ीक का ट्विटर पर ट्वीट करना कि इलेक्शन वक्त पर होंगे वरना पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत और पाकिस्तान का मुस्तकबिल दाव पर लग जाएगा। और फिर राना सनाउल्लाह का यह कहना कि अरशद शरीफ को टारगेटेड कत्ल किया गया है, यानी उनकी टारगेट किलिंग हुई है। ये वो बुनियादी चीज़ें हैं जिनसे ये बात वाज़े हो रही है कि नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई दरारें आ रही हैं। इसी तरह से शहबाज शरीफ का मिस्र से लंदन जाना और नवाज शरीफ से हंगामी मुलाकात करना, ये भी एक सबब है जिसको देखकर कुछ लोगों की ये राय है कि नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान दरारें आ चुकी हैं और अब इमरान खान के लिए रास्ता साफ हो रहा है। लेकिन नाज़रीन किराम, पिछले 6-6.5 महीनों की जो पाकिस्तान की सियासत है, अगर हम इस पर नज़र दौड़ाएं तो हमें ऐसे कई मौके नज़र आते हैं कि जब ये लगा था पाकिस्तान की आवाम और कौम को कि हाँ, अब इमरान खान वापस आ रहे हैं और अब इमरान खान के ख़िलाफ़ जिन्होंने गलतियां की थीं उनको अपनी गलतियों का इदराक हो गया है, लिहाजा नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई लड़ाई या फड्डा हो गया है। लेकिन फिर देखा कि जुल्म बढ़ता गया और यहां तक बढ़ा कि इमरान खान पर कातिलाना हमला करवा दिया गया। नाज़रीन किराम, इमरान खान उसूल परस्त इंसान है। वो अपने उसूलों पर समझौता नहीं करते हैं, वो ज़िद्दी हैं, वो रूल ऑफ लॉ के मामले में कोई रास्ता देना नहीं चाहते हैं। आप जानते हैं जब इमरान खान इख्तिदार में आए थे तो उनके इख्तिदार में आने के कुछ ही महीनों के बाद साहिवाल का इंसिडेंट हुआ था जिसमें मासूम बच्चों की गाड़ी पर उनके वालिदैन को उनके सामने शहीद कर दिया गया था। इमरान खान उस पर डट गए थे और वो कतर के विजिट पर थे। उन्होंने कहा कि वो इस पर सख्त एक्शन लेंगे। बड़ी मुश्किल से इमरान खान को उस वक्त राजी किया गया था। तो इमरान खान अपने उसूलों पर कोई समझौता नहीं करते हैं, ये सब जानते हैं। अगर इमरान खान दोबारा इख्तिदार में आ जाते हैं तो वो साइफर की तहकीकात करवाएंगे और साइफर के अंदर जो जो लोग इन्वॉल्व होंगे उनको वो फांसी के फंदे तक लेकर जाएंगे। ये डर है, ये खौफ है। और यही नहीं, जिन्होंने उनके ऊपर कातिलाना हमला करवाया, जिन्होंने उनके खिलाफ मजहब कार्ड का इस्तेमाल किया, वो उनको भी तहकीकात के बाद फांसी के फंदे तक लेकर जाएंगे। तो इसलिए जितने भी इमरान खान के मुखालिफिन हैं, 14 जमातें, भानमती का कुंबा और उनके सहूलतकार, ये सब के सब सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं कि इमरान खान उनको सेफ वे नहीं दे रहे हैं, उनको महफूज रास्ता नहीं दे रहे हैं और उनको निकलने के लिए एग्जिट नहीं दे रहे हैं। यही वो बुनियादी डेड लॉक है जिसकी वजह से इमरान खान को ये लोग मरवाना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं। चुनांचे इस वक्त इमरान खान के खिलाफ साजिशें तेज़ हैं और ये खबरें भी फैलाई जा रही हैं कि इमरान खान का एस्टेब्लिशमेंट से या पसे पर्दा कोई मुआहिदा हो गया है। इमरान खान कई बार कह चुके हैं कि हमारे रास्ते खुले हैं और हमारे दरवाजे, चूँकि हम एक जमहूरी पार्टी हैं और हम कोई बंदूकों वाली पार्टी तो है नहीं कि जो बात भी करेंगे वही हमारी मानी जाएगी, हम अपने दरवाजे खुले रखते हैं। तो बैकडोर राबते ज़रूर हो रहे हैं, लेकिन ये कहना कि इमरान खान से मामला तय पा गए हैं और इमरान खान को अब कुछ नहीं होगा,
یا خدا نخواستہ عمران خان پر حملہ نہیں ہوگا یا عمران خان کے خلاف سازشیں نہیں ہوں گی، یہ کہنا قبل از وقت ہے۔ اب ناظرین کرام، عمران خان کا لانگ مارچ جمعرات سے شروع ہو رہا ہے، اور یہ جو لانگ مارچ ہے اسے پہلے اسلام آباد اور راولپنڈی کے تمام راستوں کو بند کر کے تحریک انصاف نے ثابت کیا ہے کہ ہم پورے پاکستان کا راستہ بند کر سکتے ہیں اسلام آباد کے ساتھ اور راولپنڈی کے ساتھ، اور اب مشکلات بھی بڑھ رہی ہیں۔ ایسے میں ناظرین کرام، شہباز شریف کی جانب سے اور ان کی حکومت کی جانب سے جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کو خطوط لکھے گئے ہیں کہ آپ کی حکومتیں ہیں کے پی میں اور پنجاب میں، آپ کی حکومتیں دارالحکومت اسلام آباد کے راستے کھلوانے میں ناکام ہیں، لہٰذا یا تو خود ایکشن کریں ورنہ وفاق کو ایکشن لینا پڑے گا۔ اور اسی طرح سے جو پنجاب کے گورنر ہیں بلیغ الرحمان، ان کا بھی بیان آ چکا ہے کہ اگر پنجاب کی حکومت قانونی طور پر نہیں چلے گی، قانون کے خلاف جائے گی، تو پھر گورنر راج کا آئینی آپشن موجود ہے۔ تو اب پاکستان کے اندر افواہیں گرم ہیں کہ کیا پاکستان میں گورنر راج آنے والا ہے یا پھر پاکستان کے اندر مارشل لا آنے والا ہے۔ ناظرین کرام، بہت سے محققین کا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں اب مارشل لا کا دور گزر چکا ہے۔ حقیقتاً اور عملاً مارشل لا شاید ممکن نہ ہو، لیکن ناظرین کرام، پچھلے 6 مہینوں سے جو آئین کی قانون کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں اور جس طرح سے لوگوں پر ظلم اور تشدد کیا گیا ہے اور جس طرح سے پاکستان کی پارلیمنٹ کو مذاق بنایا گیا ہے کہ جس کے اندر 10-10 12-12 لوگ بیٹھ کر وہ قوانین منظور کر رہے ہیں، وہ بل منظور کر رہے ہیں، حالانکہ پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر 350 سے زائد نشستیں ہوتی ہیں، لیکن 10-10 لوگ بیٹھ کر وہ بل منظور کر لیتے ہیں۔ یہ مذاق اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اور جس طرح سے حق بولنے پر، سچ بولنے پر میڈیا پر پابندی ہے، اور جس طرح سے عدلیہ خاموش ہے، خاموش تماشائی ہے، آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، قانون کی پامالی ہو رہی ہے، جس طرح سے عدلیہ خاموش ہے، یہ کسی مارشل لا سے کم دور نہیں ہے۔ بہرحال اب بھی چانسز ہیں، امکانات ہیں کہ گورنر راج لگ جائے یا پھر مارشل لا آ جائے۔ جہاں تک بات ہے ناظرین کرام ارشد شریف کے شہادت یا قتل کے حوالے سے، تو حقیقت یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف کو قتل کروایا گیا، ٹارگٹ کلنگ ہوئی، مس آئیڈینٹی کا کیس نہیں ہے، کینیا کی پولیس جھوٹ بول رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ یہ ارشد شریف کی حمایت میں بیان نہیں دے رہے ہیں، بلکہ یہ ارشد شریف اور ان کے دوست اور ان کے ساتھیوں کی مخالفت میں یہ بیان دے رہے ہیں۔ حکومت کا پورا زور ہے کہ ارشد شریف کی شہادت کا جو الزام ہے، جو ان کے قتل کا الزام ہے، وہ عمران خان پر، اے آر وائی پر، اور اے آر وائی کے جو مالک ہیں سلمان اقبال، ان پر لگا دیا جائے۔ اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی اور جو کہ اصل قاتل ہیں ان پر الزام دھرا جائے، بلکہ رانا ثناء اللہ جیسے شخص سے یہ قطعاً توقع نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ جو کہا کہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، اور آپ نے کچھ دن پہلے سنا بھی ہوگا، دیکھا بھی ہوگا کہ جو ٹارگٹ کلنگ تھی، ارشد شریف کی جو شہادت تھی، اس کا الزام عمران خان اور ان کے دوستوں پر لگایا گیا، حالانکہ جو ان کے محسن تھے ان پر الزام لگایا گیا تاکہ جو سانپ ہے وہ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ تو یہ حقیقت ہے ان کی، ظاہراً جو کچھ نظر آ رہا ہے شاید اس میں اتنی سچائی نہیں ہے، ورنہ پس پردہ جو سازشیں ہیں وہ عمران خان کے خلاف تیز ہیں اور تیز تر ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ ویڈیو عام کرتے ہیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔